बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, पहले ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। जब से सोशल मीडिया को लोगों ने अपनी कमाई का जरिया बनाया, यानी कि प्रोफेशनली सोशल मीडिया पे काम करना शुरू किया और सोशल मीडिया से कमाई करना शुरू की है, यकीन माने हम तो नंगे होके ही रह गए हैं। यानी कि वो सोचते हैं बस बनाना रह गया, बाकी सारा कुछ हम कर रहे हैं और इतनी दीदा दलेरी से ये बात ये एक एंकर हैं ज़ुहैब सलीम बट, क्या ही खूबसूरत और क्या ही आला और क्या ही टू द पॉइंट मौके की मुनासबत से बात की है बट साहब ने। मैं इनको अक्सर टीवी चैनल पे भी देखता हूँ, बहुत मेयारी गुफ्तगू करते हैं, बहुत आला पाई के एंकर हैं। हमारी बदनसीबी देखिए नाज़रीन के हम जब से इस सोशल मीडिया के दौर में दाखिल हुए हैं, हमारी ज़िंदगियां, और हम सबसे बुरी बात जो है कि हमें इस बात का ना तो इदराक है ना एहसास है कि हम जा किस तरफ रहे हैं। और इस सोशल मीडिया ने हमारी ज़िंदगियों को किस कदर डी ट्रैक कर दिया है, हमारी रवायात से, हमारी इक़दार से किस कदर हमें इसने खींच के बाहर निकाल के एक बिल्कुल नए रास्ते पर धकेल दिया है जो कि हमारा है भी नहीं। और हम सरपट दौड़े जा रहे हैं, उसके ऊपर अंधाधुंध दौड़े जा रहे हैं। यानी कुछ अरसा कबल मैंने एक इंडियन किसी बिजनेसमैन का इंटरव्यू देखा जो कि पाकिस्तान के दौरे पे आया था, मुसलमान था। तो उसने क्या ही खूबसूरत बात कही कि हम हैरान होते हैं जब पाकिस्तान आते हैं, आप लोगों ने जिस तेजी से तरक्की की है और जिस तरह से अपने अक़दार और रवायात को छोड़ा है, हिंदुस्तान में हम उसका बिल्कुल सोच भी नहीं सकते। उनके शहर, वो लखनऊ हो, वो दिल्ली हो, वो बम्बई हो, वो भारतीय पंजाब हो, या वो उनकी दूसरी तमिलनाडु हो, जहां जहां उनका जो जो कल्चर है उन्होंने उसको थाम के, पकड़ के, उसके ऊपर गिरफ्त करके रखी है। वो उनके खाने हों, उनके पहनावे हों, वो उनकी गुफ्तगू हो, उनकी ख़ानदानी रवायात हों। पंजाब की ही मिसाल ले लीजिए, भारतीय पंजाब की ही आप मिसाल ले लीजिए कि भारतीय पंजाब में हमारे पंजाबी भाइयों ने जिस तरह से कल्चर को मजबूती से अभी तक थाम के रखा है, उसकी प्रमोशन करते हैं, पंजाबी जुबान की, पंजाबी कल्चर की, पंजाबी पहनावे की, पंजाबी खाने पीने की, पंजाब के खानदानी निज़ाम की, वो सब हमारे यहाँ तो अब नापैद नजर आती हैं। ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है। आगे भी जरा सुनिए। कर रहे हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं इस तरह की सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन शर्मो हया मतलब कोई चीज़ रुकना, बात चीज़ होती हैं आप टीवी से हट के करते हैं ना। और जिस तरह मैं एक दोस्त से बात कर रहा था, वो कहता है कि आप जो बंदा सड़ेआम रफा हाजत कर रहा हो, लोग कहते हैं यार इसको शर्म नहीं है ना, वो कहते हैं यार इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। ये इसी तरह ही है कि अपनी गंदगी को खोल खोल के आप सोशल मीडिया के ऊपर फैलाना और बाद में उसको नाम देना बोल्डनेस का, उसको नाम देना स्ट्रेट फॉरवर्डनेस का, ये बदतमीजी है। ये अल्लाह अकबर। यानी बिल्कुल मैं इस बात से भी 100% मुत्तफिक हूं कि आप देखिए कि जिस तरह से अभी कल परसों की बात है, एक मोहतरमा टीवी एंकर जो हैं, वो तो वैसे ही मैं समझता हूं उस खातून का तो बेड़ा ही गर्क है। हम खवातीन की इज्जत करने वाला मुआशरा है, लेकिन जिस तरह से उसने खवातीन की इज्जत की धज्जियां बखेरी हैं, और उनके जैसी हमारी बहनें जिस तरह से हमारी बेटियों को, बहनों को एक बिल्कुल नए रास्ते पर, एक बिल्कुल नए ट्रैक पर, एक बिल्कुल नई सोच के ऊपर खींच के लेके आ रहा है, ये वही लिबरल, बल्कि लिबरल्स को भी ये इल्जाम नहीं देना चाहिए। लिबरल्स की हाँ भी हमारे यहाँ चलो कुछ तो बाकी है, ये बिल्कुल एक नई पौध है, एक नई क्लास है, एक नई सोच है, जिसका ना हमारे मुआशरे से कोई ताल्लुक है, ना हमारी तहजीब से, ना तारीख से, ना रवायात से। ये बिल्कुल मादर पिदर आजाद सोच है और ये तबाही और बर्बादी की तरफ लेके जा रही है। उन खातून एंकर के ऊपर मैं एक अलहदा से एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा कि जिस तरह उन्होंने, आपने देखा जितने भी मेहमान उसके यहाँ आए, उसके वाह सोल पर्पस ये है, ये भी बदनसीबी है कि नया ये जो सोशल मीडिया का दौर है, इसमें आपको शोहरत होनी चाहिए। वो आपकी उमेरी वाली शोहरत हो, वो आपकी कोई भी गंदी से गंदी शोहरत हो, शोहरत होनी चाहिए। बस इसके लिए हर कोई हर हद से गुजरा जा रहा है। ये हमारी बदनसीबी है कि हमें, मतलब हम खिलवाड़ कर रहे हैं अपनी रवायात के साथ, तारीख के साथ, इवन दीन के साथ। इंजीनियर मिर्जा को देख लीजिए
کہ کس طرح سے یہ بندر اچھل اچھل کے ہمارے دین کا مذاق اڑاتا ہے، لیکن ہم بطور معاشرہ کچھ نہیں کر پا رہے۔ اور چونکہ اس کو دیکھنے والے آپ ہیں، ہم ان کو اس طرح سے دیکھ کے ان کے ویوز بڑھاتے ہیں، پھر ان کو پروموشنز ملتے ہیں، ان کو پیسے ملتے ہیں، پھر وہ دوسروں کو انسپائر کرتے ہیں، اور یوں یہ گند پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ آگے سنیے۔ غلاظت ہے جو آپ سوسائٹی میں پھیلا رہے ہیں۔ وہی تو کہتے ہیں کہ جب آپ جس کو بولڈنس کا نام دے رہے ہیں، جن سوال پوچھنے کو آپ بولڈنس کہہ رہے ہیں، جو حرکتیں کرنے کو آپ فرینکنس کہہ رہے ہیں، وہ آپ کے بچوں نے آپ کے ساتھ کی نا، تو چیخاں نکل جانیاں تاڑیاں۔ تو وہ لوگ جو اس کے علمبر نہیں بٹ صاحب، نہیں نکلیں گے۔ یہ تو وہ دیدہ دانستہ اپنے بچوں کو انہیں پروگرامز میں لا کے سب کچھ سکھا رہے ہیں، اور ان کو بتا رہے ہیں بیٹا کہ نئے دور میں سروائیو کرنا ہے، پیسہ کمانا ہے، اور اس کے طریقے یہ ہیں۔ یہ نہیں پچھتائیں گے، پچھتائیں گے آپ کے جیسے، میرے جیسے، اس ملک کے وہ جو مڈل کلاس طبقہ ہے، جو ابھی بھی اپنی روایات کے ساتھ کسی حد تک جڑا ہوا ہے، وہ پچھتائیں گے۔ انہوں نے کیا پچھتانا ہے؟ یہ تو آلریڈی جب سب کچھ انہوں نے اتار کے پھینک دیا ہے، تو ان کے لیے تو پھر سب کچھ جائز ہے۔ آگے سنیے۔ تار بنے ہوئے ہیں، میں ان سے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ فٹے منہ ہے آپ کا، فٹے منہ ہے ان سب کا، لاکھ دی لعنت ہے ان سب کے اوپر کہ یہ لوگ ہم سے ہمارا وہ اثاثہ چھین رہے ہیں۔ دولت، پیسہ، اکانومیاں، سیاستیں، یہ سب کچھ شاید واپس آ جائیں۔ یہ ہاتھ سے نکلا ہوا یہ جو ہمارا اثاثہ ہے، یہ جو بوتل سے نکلا ہوا جن ہے، یہ نہ واپس آنے کا۔ اس کو نہیں آپ دوبارہ قید کر پائیں گے۔ لاہور میں، بڑے شہروں میں، ہمارے ہاں جو اس وقت معاشرے کا حال ہے، یعنی ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں۔ آج سے 10-15 سال پیچھے چلے جائیے، یہ کہاں ملتا تھا آپ کو؟ یہ تڑک کہاں ملتے؟ تو کدھر تھا؟ تو کہاں تھا؟ تو آیا نہیں، تو نے مجھے فون نہیں کیا۔ یقین کیجئے آج سے 15-20 سال پیچھے چلے جائیے تو کسی کو کوئی تو کر کے بلاتا تھا، اس کو سمجھا جاتا تھا کہ اس نے میری انسلٹ کی ہے، اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے۔ یہ کون ہوتا ہے میرے ساتھ اس طرح سے بات کرنے والا؟ تو کہہ کر لوگ ٹوک دیتے تھے کہ یہ تو تڑک کیا ہوتا ہے۔ لوگ اپنے بچوں کی تربیت کرتے تھے کہ تو تڑک کر کے گفتگو نہیں کرتے، لیکن اب ساری پڑھی لکھی فیملیز، جو معاشرے کا ایک طبقہ ہے، گھر میں باپ، بیٹا، بہن، بھائی، سب ایک دوسرے کو تو کر کے بلا رہے ہیں۔ یہ اس کی ایک ایگزامپل ہے۔ یہ جو آپ کے ہاں اس پیزا اور یہ برگر کلچر نے سرایت کی ہے اس تیزی کے ساتھ، یہ ایک نئی چیز آپ کے معاشرے میں جس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گی۔ ابھی بھی اگر ہم نے ہوش کے نہ لیے، یہ ذرا آپ کچھ آخری الفاظ زہیب صاحب کے سنیے، پھر آگے بات کرتے ہیں۔ معافی چاہتا ہوں میں دوبارہ کہ میں اتنی سخت زبان استعمال کر رہا ہوں، میرے دیکھنے سننے والوں سے میں دوبارہ معذرت خواہ ہوں، لیکن گندگی کو روکنا بڑا ضروری ہو چکا ہوا ہے اب تو، اب خدا کا واسطہ ہے۔ ایک معاشرتی ہماری برائی کی نشاندہی کرتے ہوئے بھی یہ شخص بار بار معذرت کر رہا ہے۔ یہ تھی ہماری اقدار، یہ تھی ہماری روایات، یہ تھی ہماری تہذیب، یہ تھے ہمارے کردار، پتہ نہیں کہاں چلے گئے۔ بے شرمی کی انتہا، اندھا دھند، سر پر آنکھیں بند کر کے دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ پچھتائیں گے ضرور، لیکن یہاں مصیبت یہ ہے کہ انسانی زندگی اتنی مختصر اور ناپائیدار ہے کہ لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے میں مر جاؤں گا، پیچھے دیکھا جائے گا جو ہوگا۔ جبکہ وہ دور چلے گئے جب لوگ کہتے تھے کہ میں پودا لگا کے جاؤں گا، اس میں کی چھاؤں میں میرا پوتا، میرا پڑپوتا بیٹھے گا۔ وہ سوچیں چلی گئی۔ اب کہ یہ جو میں کی سوچ ہے نا، اس قدر ہمیں پڑھائی جا رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیے، اپنی سہولت کو دیکھیے، خود کو دیکھیے، اپنی پسند ناپسند۔ یہ جو میں ہے نا کہ میری ذات سے باہر کچھ بھی نہیں، اس نے تباہ کر دیا ہماری سوچوں کو، ہمارے معاشرے کو۔ آگے سنیے۔ بس کریں ان کو دیکھنا، رپورٹ کریں ان کو ڈسکریج کریں۔ آپ جتنے ان کے ویوز بڑھائیں گے، ان کے ڈالرز آئیں گے، یہ اور کام کریں گے، اور وہ لوگ جو ان کو دیکھا دیکھی، جن کو یہ لگتا ہے کہ ڈالرز اس طرح آتے ہیں، اس طرح مشہوری ہوتی ہے، وہ بھی وہی حرکتیں کریں گے۔ ہم اس سارے سرکل کو اس کو بنا دیں گے، اور یہ چینج جو سی ہے گندگی کی، یہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو پلیز ان کو ڈسکریج کریں پلیز۔ جی ناظرین، یہ بات 5000% درست ہے۔ میں اکثر جو ہماری ویڈیوز آتی ہیں انجینئر مرزا کے خلاف، وہ بھی اسی سوچ کو ڈسکریج کرنے کے لیے ہے۔ لیکن میرے کمنٹس باکس میں لوگ آ کے بار بار مجھے یہ کہتے ہیں کتنے ڈالر کما لیے تم نے؟
इंजीनियर के ऊपर बात नहीं करोगे तो डॉलर नहीं आएंगे। लानत भेजे यार ऐसे डॉलर पर, क्या हो गया आपको? कितनी मोहब्बत दौलत से करेंगे आप लोग? कीजिए, लेकिन खुदारा ऐसा कुछ मत करके जाइए कि आपकी नस्लें भुगतती फिर। एक छोटी सी सोच बताता हूं, लोग पानी की टूटी खोल के खड़े हो जाते हैं, साफ पीने वाला पानी बह रहा होता है। हमारे बुजुर्ग हमें रोकते थे कि बेटा ये पानी अल्लाह ताला की नेमत है, इसे जाया नहीं करते, बंद करें, जाया नहीं करने देते थे। लेकिन आज खुले हुए अंधाधुंध पानी जाया हो रहा है। ये सारा जो तब्दीली आई है, ये ऊपर से जो नीचे की तरफ आई है। जब आपकी अशराफिया जो मुल्क की कर रही होती है, फिर नीचे लोग देखा देखी वो करते हैं। इस सोच ने हमारे मुआशरे को एक ऐसी तबाही के दहाने पर ला कर खड़ा कर दिया है जिसका खमियाजा हमारी नस्लें भुगतेंगी। इसे रोकने की जरूरत है, इसे डिस्करेज करने की जरूरत है। तो खुदारा हाथ जोड़ के कहता हूं कि प्लीज इस तरह के गंद को डिस्करेज कीजिए। ये दूसरी आवाज समझ लीजिए, ये जो ज़ुहैब भट्ट साहब है, ये पहली आवाज, ये दूसरी समझ लीजिए। एक वीडियो बनाइए, डिस्करेज कीजिए। आइए अपनी तारीख से, अपनी रवायात से, अपने उससे मोहब्बत करें, अपने कल्चर से मोहब्बत करें, अपनी जुबान से मोहब्बत करें। और ये वो असासा है जो हमारे बुजुर्गों ने हमें सौंपा। आइए सब मिलकर अपनी अगली नस्ल को सौंप के जाते हैं, इससे पहले कि देर हो जाए। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।